Hello, welcome to our channel Zaria Islam. Stay updated for new videos. तकवीम सुम्मा रददनाहु अस्फला साफिलीन, फिर हमने उसको लुटा दिया सबसे निचले दर्जे, जहन्नमी जहन्नम से देख रहे होंगे। फिर मौत को ज़बह कर दिया जाएगा। हदीस पाक में आता है जन्नती इतने खुश होंगे, अगर मौत को मौत ना आई होती तो ये खुशी से मर जाते, और जहन्नुमी इतने मायूस और दुखी होंगे, अगर मौत को मौत ना आई होती तो ये दुख से मर जाते। अब जन्नती जन्नत में हैं और उन्हें उनकी आंखों के सामने मौत को ज़बह कर दिया, किस्सा ही तमाम हो गया। अल्लाह ताला फरमाएगा रदी तुम, ए जन्नतियो तुम राजी हो। पहले अल्लाह आवाज़ देगा या अहलुल जन्ना, या अहलुल जन्ना, वो कहेंगे लब्बैका व सादैका वल खैरु फी यदैका, मालिक हुक्म हम हाजिर। अल्लाह ताला फरमाएगा अरदी तुम, क्या तुम राजी हो? तो वो कहेंगे मालना या रब ला नरदा, ए हमारे रब हम क्यों राजी नहीं होंगे, हमें तो वो मिला जिसका हमें तसव्वुर भी नहीं था। हुजूर ने फरमाया कि मैं, बुखारी की रिवायत है, मैं उस आखिरी शख्स को जानता हूँ, उस आखिरी शख्स को जानता हूँ जो जहन्नम के रगड़े सह के आखिर में जहन्नम से निकलेगा और सबसे आखिर में जन्नत में जाएगा। फरमाया, और एक रिवायत मुस्नद फिरदौस देलवी में उसका नाम भी बताया, तो कहा कि मैं उस आखिरी शख्स को जानता हूँ, बुखारी की रिवायत है। तो वो जन्नत में जाने के लिए जहन्नम से कोयले की तरह स्याह हुआ होगा, जब निकलेगा तो अल्लाह ताला उसे कहेगा बता क्या चाहिए, तो वो कहेगा कि मालिक मुझे ये दे दे, ये दे दे, ये दे दे। अल्लाह कहेगा लका मा तमन्नैता, जो तेरी आरज़ू जा तुझे दे दिया, अब जन्नत में चला जा। तो वो ख्याल करेगा जन्नत में तो कोई 1 इंच भी नहीं बची होगी, इतने लोग जन्नत में चले गए हैं। तो वो कहेगा मालिक मेरे लिए वहाँ कितनी जगह है? तो आवाज़ आएगी तेरे लिए जन्नत में इस दुनिया से 10 गुना जगह है। कितनी? यहाँ तो 1 कनाल का घर, 2 कनाल का बंगला, 6 कनाल की कोठी बनाने के लिए आधी जिंदगी लग जाती है। और ये सबसे फाड़ा समझते हैं ना, जो सबसे आखिर में जन्नत में जाएगा, ये उसकी जागीरों का मैं आपको बुखारी की हदीस के हवाले से बता रहा हूँ। अल्लाह फरमाएगा जा जन्नत में, तेरे लिए दुनिया से 10 गुना है, 7 बर्रे आज़मों पे फैला हुआ जहां, इसको 10 से ज़रब दे। ये किसको मिलेगी? जो सबसे आखिर में जन्नत में जाएगा। और वो कहेगा अतस्खुर भी व अंतल मलिक, मेरे रब तू रब हो के मुझसे मजाक कर रहा है। उसको गुमान ही नहीं होगा कि इतना मुझे मिल जाएगा। वो तो सोचेगा 2 मरले का झोंपड़ा भी जन्नत के किसी कोने में मिल जाए तो गनीमत है। उसे कहा जाएगा दुनिया से 10 गुना जगह तेरे लिए जन्नत में तेरे नाम हुई। तो वो कहेगा तस्खुर बी व अंतल मलिक, मेरे रब तू रब हो के मुझसे मजाक कर रहा है। तो अल्लाह फरमाएगा मजाक नहीं, ये हकीकत है। और ये बात सुन करके, ये हदीस बयान करते हुए मेरे हुजूर इतना मुस्कराए कि सहाबा को हुजूर की दाढ़ें नजर आ गई, कि उसको लगेगा ही नहीं कि मुझे इतनी जगह दी गई है। यार जो फाड़ा होगा, सबसे आखिर में जन्नत में जाएगा, उसको तो इतनी जगह मिलेगी, तो बिलाल हबशी की जागीरों का आलम क्या होगा, उस्मान अली की जागीरों का आलम क्या होगा, अबू बकर उमर की जागीरों का आलम क्या होगा, और जन्नत के वारिस हसन और हुसैन की जागीरों का आलम क्या होगा। ये तो सबसे आखिर में जाने वाले की जागीरें। अब ये जन्नत में इतना कुछ मिलेगा, तो वो कहेंगे मालना या रब, हम मालिक हमें क्या हुआ कि ला नरदा, हम राजी ना हो, हमें तो वो दिया गया है कि जो किसी को नहीं दिया गया। तो अल्लाह फरमाएगा मैं तुम्हें इससे भी बेहतर कुछ देता हूँ, मैं और तुम्हें तुम्हारी झोली में कुछ डालने वाला हूँ। तो ये कहेंगे मालिक को कसर तो नहीं रहेगी, हम अगर याद भी करें तो कोई शय नहीं याद आती जो हमें मिली ना हो, जो आरज़ू थी वो सारी की सारी पूरी हो गई। अल्लाह फरमाएगा मैं तुम्हें एक और शय देने लगा हूँ। तो वो झोलियाँ फैला लेंगे और अल्लाह फरमाएगा मैं तुमसे राजी हो गया हूँ, अब कभी भी नाराज नहीं होगा। मैं तुमसे राजी हो गया हूँ, अब कभी भी नाराज नहीं होगा। जन्नत से या तो मौत उस नेमत को ख़त्म करेगी, या फिर अल्लाह नाराज हो जाए तो अल्लाह किसी को निकाल दे, तो अल्लाह ज़मानत देगा मैं अब तुम पे ऐसा राजी हूँ, अब कभी भी तुमसे नाराज नहीं होगा। ऐसा अजर अल्लाह अता करेगा। फलहुम अजरुन गैर ममनून, अल्लाह अकबर, फमा युकज़्ज़िबुका बादु बिद्दीन। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि महबूब जज़ा और सज़ा का जो दिन है, उसके मामले में आपकी भला कोई कैसे तकज़ीब कर सकता है? कौन है जो आपकी तकज़ीब करे?
ایک دن ایسا آنے والا ہے جب سارے عملوں کی سزا اور جزا ہوگی. الیس اللہ بأحکم الحاکمین، کیا اللہ تعالیٰ جل شانہ حاکموں کا حاکم نہیں ہے؟ دنیا کا چھوٹا سا نظم بھی کہیں ہو تو وہاں بھی جزا و سزا کا تصور ہوتا ہے، اور جو ہے وہ ایسا نہیں ہوتا کہ وہ جزا و سزا کے بغیر ہو. لیکن اس پوری کائنات کا نظم کیا جزا و سزا کے بغیر ہوگا؟ کیا وہ احکم الحاکمین نہیں ہے؟ کیا لوگ اس کی گرفت سے باہر ہیں؟ آج ساری زندگی جو ظلم کرتا رہا، زیادتیاں کرتا رہا، اور اس نے اللہ کے حکموں کو توڑا، اس کی مخلوق کو ستایا، دکھ دیے، لوگوں کا خون چوسا، اور لوگوں سے ظلم کیا، لوگوں سے زیادتیاں کی، لیکن وہ کچہریاں بھی خرید لیتا تھا، وہ تھانے بھی خرید لیتا تھا، عدالتیں بھی اس کی تھیں، اس کو کوئی پوچھ بھی نہ سکا، اور وہ چلا گیا. اور ایک شخص نے تقوی کے ساتھ زندگی گزار دی. کل قیامت کے دن دونوں ایک جگہ پہ ہوں تو یہ اللہ ناانصافی نہیں ہونے دے گا. ایسا نہیں ہوگا. اللہ احکم الحاکمین ہے. اللہ قیامت کے دن جو عدالت لگائے گا اس میں ایک ایک چیز کا فیصلہ ہوگا اور ایک ایک سوال ہوگا. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. تو آئیے آج کی اس مختصر زندگی کو اللہ کے نام لگا دے. آج موقع ہے، کل نہیں ہوگا. آج ساوی نے کھلے راوی نے انج ٹوک نوکھڑے ٹوک دے نہیں ٹر پویں تے پینڈے مک جاندے، گھر بیٹھے ہیں فاصلے مکنے نہیں. آج موقع ہے، آج اس کی رحمت آوازیں دے رہی ہے، اور مہینہ ہے رمضان المبارک کا، اور جمعۃ المبارک کی گھڑیاں ہیں. ابھی سچے دل سے اس کی طرف رجوع کر لیں. یہ لمحے دوبارہ نصیب نہ جانے ہوں کہ نہ ہوں. تو قبل اس سے کہ وہ وقت آئے کوئی حجت باقی نہ رہے، پھر ہاتھ ملتے رہ جائیں. آج موقع ہے. آج توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوا، رحمتوں کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. اس کی رحمتیں آوازیں دے رہی ہیں، میرے بندے آ جاؤ. میں یہ نہیں دیکھوں گا، یہ دیکھوں گا آئے تو میری چوکھٹ پہ ہو. تمہارے نہ صرف گناہ معاف کروں گا بلکہ گناہوں کو بدل کے نیکیوں میں تبدیل کر دوں گا. تم آؤ تو صحیح میری چوکھٹ پہ. ایک فقیر تھا، وہ بازار میں کھڑا رو رہا تھا، تو کسی نے رک کے کہا بابا کیا ماجرا ہے، کیوں رو رہے ہو؟ کسی نے مارا ہے؟ کہا نہیں کوئی ایسا ماجرا نہیں. تو پھر کیوں رو رہے ہو؟ کہا لوگوں کے رویے نے مجھے رلا دیا. کیا مطلب؟ کہا بازار سے گزر رہا تھا، دنیا میں کھوئے ہوئے لوگوں کو دیکھا، دل میں ترس جاگا، تو میرا خیال آیا ان بندوں کی اور رب کی صلح نہ کروا دوں. تو کہا پھر کیا ہوا؟ کہا میں نے اس سے بات کی، آواز آئی لے آ میری چوکھٹ پہ، ایک آنسو سے سارے گناہ دھو ڈالوں گا. میں بڑا خوش ہوا، میں نے ان سے بات کی، یہ الٹا میرا مذاق اڑانے لگے. جا بابا کام کر، تجھے کیا پتا دنیا داری کیا ہوتی ہے. تو وہ تو معاف کرنے پہ آمادہ تھا، یہی اس کی دہلیز پہ نہیں جا رہے. تو مجھے اس پہ افسوس ہوا. تو وہ تو معاف کر رہا تھا لیکن یہ نہیں مانے. خیر اگلے دن وہی فقیر قبرستان میں کھڑا رو رہا تھا، وہی شخص دوبارہ گزرا تو پھر رو گیا. کہا بابا بازاروں میں بھی روتا ہے، قبرستانوں میں بھی روتا ہے، آج کیا ماجرا ہے؟ کہا کہانی کل والی ہے. کہا کیا مطلب؟ کہا کل ان کو دنیا میں کھوئے ہوئے دیکھا، میرے دل میں خیال آیا ان بندوں کی اور رب کی صلح کروا دوں. وہ تو مان گیا، وہ بندے ہی نہیں مانے، مایوس ہو گیا تو آج ادھر آ گیا. اور آج خیال یہ ہوا ان قبرستان والوں اور رب کی صلح کروا دوں. تو بڑے تجسس سے پوچھا آج کیا بنا؟ کہا آج یہ مان گئے وہ نہیں مانتا، آج یہ مانتے ہیں وہ نہیں مانتا. تو صاحب آج وہ مان رہا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ پھر ہم مان جائیں اور وہ نہ مانیں. آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل قیامت کو نہ مانیں گے اگر مان گیا. ماہ سیام کی برکتیں لوٹ لو. یہ وہ میں نے دیکھا شیرا والا باغ کے قریب وہ ریڑیاں لگاتے ہوئے، جب پھل آخری دنوں میں ہوتا ہے تو وہ سستا کر دیتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں یہ جاتے ہوئے موسم کی بہار لوٹ لو. تو جو چیز جو ہے وہ 50 اور 100 روپے کلو ہوتی ہے وہ 20 روپے کلو بیچ رہے ہیں. آخری عشرے میں اللہ لوٹ سے لگا دیتا ہے. لوٹ لو میری رحمتوں کو، بس آؤ اور لو اور چلے جاؤ. تو آؤ سچے دل سے اس کے حضور آؤ اور رحمتیں اس کی وصول کرو اور زندگی کو نور اور نکھت رو جالوں سے بھر لو. اس موسم گرمی کے اندر دور و نزدیک سے چل کے آنے والوں، اللہ تمہیں دنیا آخرت کی برکتیں عطا کرے، اپنی خاص پناہوں سے مالا مال کرے. اللہ عزت آبرو آپ کا مقسوم کرے.